सरकारी महकमे या शुगर मिल्स पाकिस्तान से इजाफी चीनी बरामद करने का फ़ैसला किन बुनियादों पर और कौन करता है, यह है आज का सवाल। पाकिस्तान में महज चंद माह पहले तक चीनी 100 रुपये से कम पर फ़रोख्त हो रही थी, जबकि इन दिनों मार्केट में चीनी 200 रुपये के लगभग फ़रोख्त हो रही है। निगरान हुकूमत का कहना है कि मुल्क में इतनी चीनी मैसर नहीं है कि आइंदा पैदावार तक मुल्क की ज़रूरत को पूरा किया जा सके। इसलिए ज़रूरत को पूरा करने के लिए हुकूमत चीनी दरामद करने पर गौर कर रही है। साथ ही हुकूमत ने चीनी की बरामद पर पाबंदी आयद करने का फ़ैसला किया है। ताहम अभी चंद माह पहले की बात है जब PDM के दौरे हुकूमत ने मुल्क में बज़ाहिर वाफर चीनी मौजूद होने पर चीनी बरामद करने की इजाज़त दी थी। तो सवाल ये है कि अगर चीनी वाफर थी तो कुछ ही माह में इसकी कमी कैसे पैदा हो चुकी है। इस सवाल का जवाब तलाश करने के लिए आज हम इस वीडियो में बात करेंगे। आप सब लोगों से, दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर करें और एंड तक लाजमी देखें। पाकिस्तान में चीनी की तलब और रसद में बढ़ता फ़र्क और कीमतों में दुगना इजाफा इस वक्त ज़ेर बहस है, मगर चीनी की सनत और पैदावार पर नज़र रखने वाले बाज़ माहरीन का ख्याल है कि मुल्क में चीनी की वाफर मकदार मौजूद ही नहीं थी। इनका ख्याल है कि गुज़िश्ता हुकूमत का चीनी बरामद करने का फ़ैसला दुरुस्त नहीं था। मुख्तलिफ़ सियासी जमातों पर मुश्तमिल साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की हुकूमत के साबिक़ वफाकी ओहदेदारान इस नुक्ते पर एक दूसरे की वज़ारतों को ज़िम्मेदार ठहरा रहे हैं। इस मामले की सियासी नौइयत में जाए बगैर अहम सवाल ये है कि पाकिस्तान में चीनी को बरामद करने का फ़ैसला कौन करता है और ये किन बुनियादों पर किया जाता है, और क्या हुकूमत के पास चीनी की दस्तयाबी और पैदावार के हवाले से मुस्तनिद अदाद व शुमार जमा करने का कोई तरीक़ाकार मौजूद है। कहीं ऐसा तो नहीं कि हुकूमत सिर्फ़ चीनी बनाने वाले कारखानों और मिलों की जानब से दिए गए अदाद व शुमार पर इन्हिसार करती है। याद रहे, पाकिस्तान में चीनी की सनत से जुड़ी बड़ी कारोबारी शख्सियात सियासी असर व रसूख भी रखती हैं। तो यहाँ सवाल है कि चीनी बरामद करने का फ़ैसला कैसे होता है। तो पाकिस्तान में चीनी 8 बुनियादी अजनास में शामिल है और इसकी बरामद का फ़ैसला वज़ीर-ए-आज़म की काबीना की एक कमेटी करती है, जिसे ECC या इकनॉमिक कोऑर्डिनेशन कमेटी कहा जाता है। डॉक्टर इशफाक हसन इस्लामाबाद की नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ साइंसेज एंड टेक्नोलॉजी NUST में सोशल साइंसेज स्कूल के प्रिंसिपल हैं और माजी में ECC के मेंबर रह चुके हैं। हमसे बात करते हुए उन्होंने बताया कि चीनी के हवाले से ECC के सामने अदाद व शुमार रखे जाते हैं, जिनकी रोशनी में ये कमेटी फ़ैसला करती है। उन्होंने बताया कि ये अदाद व शुमार नेशनल फूड सिक्योरिटी एंड रिसर्च की वजारत जमा कराती है, जो बुनियादी तौर पर यह बताते हैं कि मुल्क में चीनी का कितना ज़ख़ीरा मौजूद है, कितने की ज़रूरत है और कितनी चीनी वाफर है। डॉक्टर इशफाक हसन कहते हैं कि इन अदाद व शुमार ही की बुनियाद पर ECC फ़ैसला करती है कि क्या वाफर चीनी को बरामद की इजाज़त दी जाए या नहीं। इसमें यह भी देखा जाता है कि गन्ने की आइंदा पैदावार का हदफ क्या है और क्रशिंग के सीज़न में चीनी का आउटफ्लो क्या होगा। इसका मतलब ये भी है कि चीनी वाफर तो मौजूद है, ताहम क्या ऐसा तो नहीं कि चीनी के आइंदा पैदावारी सीज़न में पैदावार कम होने की सूरत में ऐसे वाफर ज़खायर की मकामी सतह पर ज़रूरत पड़ जाए। इनका कहना है कि ECC के सामने जो अदाद व शुमार वजारत की जानब से रखे जाते हैं, इसने इन्हीं को देख कर फ़ैसला करना होता है। तो यहाँ ये सवाल पैदा होता है कि वफाकी हुकूमत अदाद व शुमार कैसे हासिल करती है। आरफ हबीब कमोडिटीज़ के चीफ़ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर एहसन मेहनती कहते हैं कि हुकूमत के पास चीनी के हवाले से अदाद व शुमार हासिल करने का एक तरीक़ाकार मौजूद है। साथ ही वो चीनी की सनत में शुगर मिलों से भी अदाद व शुमार हासिल कर सकते हैं। बज़ाहिर हुकूमत ये अदाद व शुमार मकामी सतह पर ज़िली इंतज़ामिया के ज़रिए हासिल करती है। एहसन मेहनती समझते हैं कि गुज़िश्ता हुकूमत ने ख़ुद से अदाद व शुमार का जायज़ा लेने के बाद चीनी बरामद करने का फ़ैसला किया।
وہ کہتے ہیں کہ سابق وزیر خزانہ نے یہ باضابطہ فیصلہ کیا تھا کہ اگر چینی وافر بھی ہوگی تو برآمد نہیں کی جائے گی، لیکن بعد میں جب حکومت سے اعداد و شمار کا جائزہ لیا تو اس کے بعد وافر چینی برآمد کرنے کا فیصلہ کیا۔ احسن محنتی کے خیال میں حکومت کا اعداد و شمار جمع کرنے کا طریقہ کار کافی حد تک مستند مانا جا سکتا ہے۔ یاد رہے کہ رواں برس کے آغاز میں اس وقت کی حکومت نے چینی برآمد کرنے کا فیصلہ کیا تھا۔ ملک میں چینی کی کھپت 7 ملین ٹن کے لگ بھگ ہے، تاہم گزشتہ برس کے آخر میں شوگر ملز ایسوسی ایشن کا کہنا تھا کہ ملک میں 8 ملین ٹن سے زیادہ چینی موجود تھی۔ مقامی ذرائع ابلاغ میں سامنے آنے والی خبروں میں شوگر ملز ایسوسی ایشن مسلسل اس وقت کی حکومت سے اضافی چینی برآمد کرنے کا مطالبہ کرتی رہی تھیں۔ تو یہاں یہ سوال ہے کہ کیا حکومت کا طریقہ کار مؤثر ہے؟ اس کے مطابق ڈاکٹر وقار احمد پاکستان میں معیشت پر آزادانہ تحقیق کار ہیں۔ ہم سے بات کرتے ہوئے انہوں نے بتایا کہ پاکستان میں چینی کی پیداوار اور ذخائر جانچنے کے لیے حکومت کے طریقہ کار میں کافی چھید ہیں۔ چینی کی پیداوار اور ذخائر کے حوالے سے اعداد و شمار لے کر ECC کے سامنے رکھنے تک اور اس پر فیصلے ہونے تک اعداد و شمار بدل چکے ہوتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ چینی کا سپلائر اتنا انتظار نہیں کرتا اور غیر رسمی طور پر چینی کی سپلائی جاری رہتی ہے۔ ڈاکٹر وقار احمد کہتے ہیں کہ اس طرح اعداد و شمار کے برعکس ذخائر بدلے جاتے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ ایسا صرف رواں برس نہیں ہوا۔ ایسا پاکستان میں لگ بھگ ہر برس ہوتا ہے اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اعداد و شمار جمع کرنے کا طریقہ کار درست نہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان نے سن 2020 میں ایک ٹریک اینڈ ٹریس کا نظام بنایا گیا تھا جو کافی حد تک مؤثر تھا، تاہم وہ زیادہ چل نہیں سکا۔ تو یہاں یہ سوال ہے، ٹریک اینڈ ٹریس کا نظام کیا ہے؟ وقار احمد کہتے ہیں کہ سن 2020 میں جو نظام بنایا گیا تھا اس میں ہر علاقے کے ڈپٹی کمشنر کو روزانہ رات 8 بجے اپنے علاقے میں 8 بنیادی اجناس کے ذخائر کے حوالے سے اعداد و شمار وفاقی حکومت کو جمع کرانے ہوتے تھے، جن میں چینی بھی شامل تھی۔ اس طرح ملک میں موجود تمام شوگر ملز کے چینی کے ذخائر کے حوالے سے بر وقت اور درست اعداد و شمار حکومت کے پاس موجود ہوتے تھے۔ تاہم ڈاکٹر وقار احمد کہتے ہیں کہ یہ نظام زیادہ دیر قائم نہیں رہ سکا۔ اس کا ایک نقصان یہ ہوا کہ حکومتیں اعداد و شمار کے لیے زیادہ تر شوگر ملز ایسوسی ایشن پر ہی انحصار کرتی رہی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ چینی کے برآمد کے حوالے سے فیصلے میں غلطی کے امکانات موجود رہتے ہیں۔ تو یہاں یہ سوال ہے کہ چینی برآمد اور درآمد کون کرتا ہے؟ معاشی تحقیق کار ڈاکٹر وقار احمد کہتے ہیں کہ پاکستان میں چینی برآمد کرنے، درآمد کرنے اور قومی سطح پر ملک کے اندر فروخت کرنے والا زیادہ تر ایک ہی ہاتھ ہوتا ہے۔ یہاں جو مقامی سطح پر چینی فروخت کرتا ہے وہی چینی برآمد بھی کرتا ہے اور زیادہ تر درآمد بھی وہی کرتا ہے۔ ہر کوئی چینی درآمد نہیں کر سکتا، اس کے لیے لائسنس ہوتا ہے۔ اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ چینی برآمد ہونے یا کسی دوسری وجہ سے حکومت کو چینی درآمد کرنے کی ضرورت ہوتی ہے تو یہ درآمد بھی وہی لوگ کرتے ہیں جن کے پاس لائسنس ہوتا ہے، اور یہ لائسنس زیادہ تر انہی کے پاس ہوتا ہے جنہوں نے چینی برآمد کی تھی۔ ڈاکٹر وقار احمد کہتے ہیں کہ یہی وجہ ہے کہ پاکستان میں چینی کے حوالے سے پالیسی پر چینی برآمد اور درآمد کرنے والے اثر انداز ہوتے ہیں جو زیادہ تر چینی بنانے والی ملوں کے مالکان ہوتے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ آپ سب لوگوں کا، دوستوں کا آج کی ویڈیو کو دیکھنے کا، سننے کا بہت بہت شکریہ۔ آئندہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں کل سے۔ اللہ حافظ۔ شکریہ۔